अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन, उम्मीद है कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे, और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अब कर लीजिए, ताकि आपको हमारी आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस बर वक्त मिलती रहें। नाज़रीन, आज हमारा मौजू है जन्नत। तो इस बारे में अर्ज़ है कि जन्नत एक मकान है कि अल्लाह ताला ने ईमान वालों के लिए बनाया है। इसमें वो नेमतें मुहैया की हैं जिनको ना आँखों ने देखा, ना कानों ने सुना, ना किसी आदमी के दिल पर उनका ख़तरा गुज़रा। जो कोई मिसाल इसकी तारीफ़ में दी जाए समझाने के लिए है। यानी इससे मुराद ये है कि बेदेखे, वरना देखकर तो आप ही जानेंगे, तो जिन्होंने हालत हयात दुनियावी ही में मुशाहिदा फरमाया वो इस हुक्म से मुस्तस्नी हैं, मुस्तस्ना हैं। यानी सिरे से ये हुक्म उन्हें शामिल ही नहीं। अलल खसूस साहिब मेराज सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। लिहाजा नाज़रीन, कोई मिसाल इसकी तारीफ़ में दी जाए समझाने के लिए है, वरना दुनिया की आला से आला शय को जन्नत की किसी चीज़ के साथ कोई मुनासबत नहीं। यहाँ आला से आला मुराद है काबा मुअज़्ज़मा जन्नत से आला है, और तुरबत अतहर हुजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो काबा बल्कि अर्श से भी अफजल है, मगर ये दुनिया की चीज़ें नहीं। लिहाजा वहाँ की कोई औरत अगर ज़मीन की तरफ झांके तो ज़मीन से आसमान तक रोशन हो जाए और खुशबू से भर जाए, और चाँद सूरज की रोशनी जाती रहे, और उसका दुपट्टा दुनिया व माफिहा से बेहतर। और एक रिवायत में यूँ है कि अगर हूर अपनी हथेली ज़मीन व आसमान के दरमियान निकाले तो उसके हुस्न की वजह से खलाइक फितना में पड़ जाएं, और अगर अपना दुपट्टा ज़ाहिर करे तो उसकी खूबसूरती के आगे आफताब ऐसा हो जाए जैसे आफताब के सामने चिराग। और अगर जन्नत की कोई नाखुन भर चीज़ दुनिया में ज़ाहिर हो तो तमाम आसमान व ज़मीन उससे आरास्ता हो जाएं, और अगर जन्नती का कंगन ज़ाहिर हो तो आफताब की रोशनी मिटा दे, जैसे आफताब सितारों की रोशनी मिटा देता है। जन्नत की इतनी जगह जिसमें कोड़ा रख सकें दुनिया व माफिहा से बेहतर है। जन्नत कितनी वसी है, इसको अल्लाह और रसूल अज़्ज़ा वजल व सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ही जाने। अजमाली बयान ये है कि उसमें 100 दर्जे हैं। हर 2 दर्जों में वो मुसाफत है जो आसमान व ज़मीन के दरमियान है। रहा ये कि ख़ुद इस दर्जा की क्या मुसाफत है, इसके मुताल्लिक़ कोई रिवायत ख़याल में नहीं। अलबत्ता एक हदीस से तिरमिज़ी की ये है कि अगर तमाम आलम एक दर्जा में जमा हो तो सब के लिए वसी है। जन्नत में एक दरख्त है जिसके साया में 100 बरस तक तेज़ घोड़े पर सवार चलता रहे और ख़त्म ना हो। जन्नत के दरवाज़े इतने वसी होंगे कि एक बाजू से दूसरे तक तेज़ घोड़े की 70 बरस की राह होगी। फिर भी जाने वालों को की वो कसरत होगी कि मोंढे से मोंढा छिलता होगा, बल्कि भीड़ की वजह से दरवाज़ा चिरचिराने लगेगा। इसमें किस्म किस्म के जवाहर के महल हैं, और ये साफ़ व शफ़ाफ़, और ऐसे साफ़ व शफ़ाफ़ के अंदर का हिस्सा बाहर से
اور باہر کا حصہ اندر سے دکھائی دے۔ جنت کی دیواریں سونے اور چاندی کی اینٹوں اور مشک کے گارے سے بنی ہیں، ایک اینٹ سونے کی، ایک چاندی کی، زمین زعفران کی، کنکریوں کی جگہ موتی اور یاقوت۔ اور ایک روایت میں ہے کہ جنت عدن کی ایک اینٹ سفید موتی کی ہے، ایک یاقوت سرخ کی، ایک زبرجد سبز کی، اور مشک کا گارا ہے، اور گھاس کی جگہ زعفران ہے۔ موتی کی کنکریاں اور عنبر کی مٹی۔ جنت میں ایک ایک موتی کا خیمہ ہوگا جس کی بلندی 60 میل۔ جنت میں 4 دریا ہیں، ایک پانی کا، دوسرا دودھ کا، تیسرا شہد کا، چوتھا شراب کا۔ پھر ان میں سے نہریں نکل کر ہر ایک کے مکان میں جاری ہیں۔ وہاں کی نہریں زمین کھود کر نہیں بہتی بلکہ زمین کے اوپر اوپر رواں ہیں۔ نہروں کا ایک کنارہ موتی کا، دوسرا یاقوت کا، اور نہروں کی زمین خالص مشک کی۔ وہاں کی شراب دنیا کی سی نہیں جس میں بدبو اور کڑواہٹ اور نشہ ہوتا ہے، اور پینے والے بے عقل ہو جاتے ہیں، آپے سے باہر ہو کر بےہودہ بکتے ہیں۔ وہ پاک شراب ان سب باتوں سے پاک و منزہ ہے۔ جنتیوں کو جنت میں ہر قسم کے لذیذ سے لذیذ کھانے ملیں گے، جو چاہیں گے فوراً ان کے سامنے موجود ہوگا۔ اگر کسی پرندے کو دیکھ کر اس کے گوشت کھانے کو جی ہو تو اسی وقت بھنا ہوا ان کے پاس آ جائے گا۔ اگر پانی وغیرہ کی خواہش ہو تو کوزے خود ہاتھ میں آ جائیں گے۔ ان میں ٹھیک اندازے کے موافق پانی، دودھ، شراب، شہد ہوگا کہ ان کی خواہش سے ایک قطرہ کم نہ زیادہ۔ بعد پینے کے خود بخود جہاں سے آئے تھے چلے جائیں گے۔ وہاں نجاست، گندگی، پاخانہ، پیشاب، تھوک، رینٹ، کان کا میل، بدن کا میل، اصلہ نہ ہوں گے۔ ایک خوشبودار فرحت بخش ڈکار آئے گی، خوشبودار فرحت بخش پسینہ نکلے گا، سب کھانا ہضم ہو جائے گا، اور ڈکار اور پسینے سے مشک کی خوشبو نکلے گی۔ ہر شخص کو 100 آدمیوں کے کھانے پینے اور جمع کی طاقت دی جائے گی۔ ہر وقت زبان سے تسبیح و تکبیر بقصد اور بلا قصد مثل فانف کے جاری ہوگی۔ کم سے کم ہر شخص کے سرہانے 10,000 خادم کھڑے ہوں گے۔ خادموں میں ہر ایک کے ایک ہاتھ میں چاندی کا پیالہ ہوگا اور دوسرے ہاتھ میں سونے کا، اور ہر پیالے میں نئے نئے رنگ کی نعمت ہوگی۔ جتنا کھاتا جائے گا لذت میں کمی نہ ہوگی بلکہ زیادتی ہوگی۔ ہر نوالے میں 70 مزے ہوں گے، اور ہر مزہ دوسرے سے ممتاز و معن محسوس ہوں گے۔ ایک کا احساس دوسرے سے مانے نہ ہوگا۔ جنتیوں کے لباس نہ پرانے پڑیں گے، نہ ان کی جوانی فنا ہوگی۔ پہلا، اگر وہ جو جنت میں جائے گا ان کے چہرے ایسے روشن ہوں گے جیسے 14ویں کا چاند۔ تو ناظرین، آج کے بیان کے لیے اتنا ہی۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی، اور آپ اسے سبسکرائب بھی کریں گے، لائک شیئر کریں گے، اور اس کے بارے میں اپنی قیمتی رائے سے بھی آگاہ کریں گے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اگر ہمارے اس بیان میں کوئی کمی کوتاہی رہ گئی ہے تو اپنے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے سے معاف فرمائے اور اپنی پاک بلند بارگاہ میں قبول فرمائے۔ ناظرین، اگر حیات اور صحت نے اجازت دی، آئندہ ویڈیو کے ساتھ بہت جلد آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ فی امان اللہ۔